आज से कोई 750 साल पहले की बात है। इटली में एक शख्स रहा करता था जिसका नाम था दांते। दांते का नाम शायद आपने पहले भी सुन रखा हो, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में इंग्लिश लिटरेचर के स्टडीज़ के दौरान दांते के मुतल्लिक ज़रूर पढ़ाया जाता है। लेकिन आज मैं आपको दांते के हवाले से एक ऐसा वाक़या सुनाने वाला हूँ कि जो आपने शायद पहले कभी ना सुना हो, और यकीनन ये वाक़या आपको हैरान कर देगा। इटली बलूचिस्तान से भी छोटा एक यूरोपियन मुल्क है, जहाँ तकरीबन 15 लाख पाकिस्तानी भी रिहाइश पजीर हैं, लेकिन जहाँ पूरे पाकिस्तान में हर साल सिर्फ 10 लाख टूरिस्ट आते हैं, वहाँ सिर्फ इटली में ही हर साल 6 करोड़ टूरिस्ट घूमने फिरने के लिए पहुँच जाते हैं। लेकिन क्यों? इटली में ऐसी क्या ख़ास बात है? अगर ये सवाल आप इन लोगों से पूछें तो उनका जवाब होगा कि इटली की तारीख़, उसकी खूबसूरत इमारतें, यहाँ की खूबसूरत पेंटिंग्स और आर्ट, ये सब हमें बहुत दिलकश लगता है। और ये बात सच है कि इटली का कल्चर पूरी दुनिया में मशहूर है। लेकिन क्यों? आखिर किसने इटली में इतनी खूबसूरत इमारतें और दिलकश जगह बनाई कि जो हर साल करोड़ों लोगों को अपनी तरफ खींच रही हैं? कौन था वो जीनियस कि जिसने इटली को दुनिया भर के लोगों की एक पसंदीदा डेस्टिनेशन बना दिया? और यहाँ से शुरू होता है हमारा असल वाक़या। दोस्तों, 16वीं सदी के इटली की बात है कि फ्लोरेंस शहर में एक तहरीक शुरू हुई जिसे दुनिया रिनाइसेंस के नाम से जानती है। आपको रिनेसांस की सबसे बड़ी ईजाद का पता है? प्रिंटिंग प्रेस। आप जानते हैं कि प्रिंटिंग प्रेस में छपने वाली सबसे पहली किताब कौन सी थी? गुटेनबर्ग बाइबल, जो अपने छापे जाने के बाद धड़ाधड़ यूरोप की गलियों में बंटने लगी और जिसकी वजह से क्रिश्चियनिटी आज यूरोप का सबसे बड़ा मज़हब बन चुकी है। अब आपको अंदाज़ा हुआ कि रिनेसांस ने दुनिया को किस तरह बदला है। और रिनेसांस के पीछे इस तहरीक को ट्रिगर करने वाले शख्स का नाम था दांते, 13वीं सदी में पैदा होने वाला एक इटालियन राइटर। और यहाँ से शुरू होता है इस आर्टिकल का सबसे दिलचस्प हिस्सा। दांते से पहले इटली के लिटरेचर की ज़ुबान थी लातीन, जबकि आम आवाम तो इटालियन बोला करती थी। इसका मतलब यह हुआ कि तारीख़, फ़िलासफ़ी और मज़हब पर लिखी गई हर चीज़ सिर्फ़ और सिर्फ एक ख़ास तबके तक ही महदूद होकर रह गई थी, यानी कि वो तबका जो लातीन लिखना और पढ़ना जानता था। इटली की सिर्फ़ और सिर्फ इलाइट क्लास और वो लोग आम आवाम के साथ अपने इन उलूम को शेयर नहीं करते थे। लेकिन दांते इटालियन के काफ़ी सारे लहजों से वाकिफ़ था, लिहाजा उसने आम लोगों में बोले जाने वाले इटालियन के तमाम लहजों को इकट्ठा किया और बिल्कुल सादा सी इटालियन ज़बान में अपनी मास्टरपीस नज़म लिखी, डिवाइन कॉमेडी। इस नज़म के 14,500 लाइन्स में दांते ने जो सादा इटालियन ज़बान इस्तेमाल की थी, वो ज़ुबान आज तक इटली में बोली जा रही है। और इसीलिए आज भी इटालियन को दांते ला लैंग टी कहा जाता है, यानी दांते की ज़ुबान। दांते के डिवाइन कॉमेडी ने आम आदमी और एलिट क्लास के दरमियान ज़ुबान के इस बैरियर को तोड़ दिया था। फ्लोरेंस के दूसरे लोग भी सोचने समझने पर मजबूर हो गए कि ज़िंदगी महज खाने पीने और सोने जागने का ही नाम नहीं। और यूँ दांते पूरे यूरोप में पढ़ा जाने वाला वाहिद राइटर बन गया। वाहिद इसलिए क्योंकि दांते का स्टाइल कॉपी नहीं हो सकता था, कोई और राइटर दांते की तरह लिख नहीं सकता था। लेकिन आखिर ऐसा क्या था डिवाइन कॉमेडी में कि जिसने यूरोप के लोगों को सोचने का अंदाज़ ही बदल दिया? इनफैक्ट मैं और आप तो कॉमेडी किसी मज़ाहिया सी बात को कहते हैं, लेकिन नहीं, डिवाइन कॉमेडी में कुछ भी मज़ाहिया नहीं था, बल्कि होता यह था कि 13वीं सदी के यूरोप में हर वो कहानी जिसका अंजाम खुशगवार हो उसे कॉमेडी, और हर वो कहानी के जिसका अंजाम सोगवार हो उसे ट्रेजेडी कहते थे। और अब मैं आपको बताता हूँ कि डिवाइन कॉमेडी दांते का मास्टरपीस कैसे है। दांते हर चीज़ के कई कई मानी लिख सकता था। मसलन इस नज़म के शुरू में ही दांते लिखता है, मिड वे अपॉन द जर्नी ऑफ लाइफ, जहाँ छुपे हुए अंदाज में दांते अपनी उम्र बता रहा है कि वो 35 साल का है, क्योंकि जानने वाले जानते हैं कि बाइबल के मुताबिक इंसान की एवरेज उम्र 70 साल है। और फिर यहाँ से नज़म अब आगे बढ़ती है। दांते इस नज़म की शुरुआत एक इमेजिनरी सफ़र से करता है कि कैसे एक घने जंगल में उसकी आँख खुलती है, जहाँ शेर, चीते और भेड़िए रहते हैं। यानी छुपे हुए अंदाज में दांते जंगल को गुनाहों से भरी एक ज़िंदगी बता रहा है, जिसमें मौजूद दरिंदे दरअसल खा जाने वाले गुनाह हैं। लेकिन फिर विर्गिल नाम का एक किरदार दांते को इस घने जंगल या फिर गुनाहों भरी ज़िंदगी में गाइड करता है। विर्जिल दांते को वो जगह दिखाता है
کہ جہاں گناہ کرنے والے لوگ اپنے اپنے کیے کی سزا پا رہے ہیں، اور اس جگہ کا نام ہے انفرنو، جو دراصل پیچ در پیچ بنا ہوا ایک کنواں ہے جس میں 9 گڑھے ہیں، اور سب سے نچلے گڑھے میں وہ لوگ سزا پا رہے ہیں کہ جو سچ اور جھوٹ کی لڑائی میں سچ کا ساتھ نہیں دیتے تھے۔ ڈیوائن کامیڈی وہ نظم تھی جس نے لوگوں کو سوچنے پر مجبور کیا، انہیں چیزوں میں نئے نئے معنی نظر آنا شروع ہوئے، اور اس طرح احیاء علوم کا وہ دور شروع ہوا کہ جسے آج ہم رینیسانس کے دور کہتے ہیں، اور دانتے کے ان احسانات کی وجہ سے اسے ایک ٹائٹل بھی دیا گیا، دی اوریجنل جینیس، وہ شخص کا جس نے یورپ کو بدل دیا۔ یہاں پر میں آپ کو ایک خاص بات بتاؤں، ڈیوائن کامیڈی میں دانتے اپنا سفر ایک جنگل سے شروع کرتا ہے، اور پھر اسے پورے سفر میں ورجل دانتے کے ساتھ رہتا ہے کہ جو دانتے کو انفرنو اور اس میں موجود گناہ گار دکھانے کے بعد پھر اسے آسمان کی طرف لے کر جاتا ہے، جہاں دانتے کو تاریخ کے بڑے بڑے لوگ ملتے ہیں، یعنی وہ لوگ کہ جنہوں نے اس دنیا کو بہت کچھ دیا۔ اور پھر نظم کے آخر میں دانتے کی ملاقات خدا سے ہوتی ہے، اور اس طرح ایک خوشگوار نوٹ پر اس نظم کا اختتام ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پھر اس نظم کا نام ہوا دی ڈیوائن کامیڈی۔ دوستو، لیکن کس چیز نے دانتے سے ایک اتنی بریلینٹ نظم لکھوائی کہ جس نے یورپ کے سوچنے کا انداز ہی بدل دیا، اور اب آپ کو یہ انکشاف چکا کر رکھ دینے والا ہے۔ یاد ہے میں نے بتایا تھا کہ دانتے سے پہلے کا تمام لٹریچر صرف لاطین ہی میں پبلش ہوا کرتا تھا۔ دانتے سے صرف 1 سال پہلے ایک کتاب بھی لاطین زبان میں ٹرانسلیٹ ہوئی تھی، جس کا نام تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آسمانی سفر واقعہ معراج، کہ جس میں ایک فرشتہ جبرائیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین سے لے کر آسمانوں کی طرف جاتے ہیں، جہاں وہ انہیں جنت اور پھر جہنم دکھاتے ہیں، اور اس میں موجود گناہ گاروں کو بھی ایک ایسا سفر کہ جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر آسمان میں ایک بزرگ نبی سے ملتے ہیں، وہ لوگ کہ جنہوں نے اس دنیا کو بہت کچھ دیا، اور پھر جبرائیل محمد کو لے کے سدرۃ المنتہا تک جاتے ہیں۔ یورپ کی نشاط ثانیہ وہ تحریک کہ جس نے لوگوں کو سوچنے پر مجبور کیا، وہ تحریک جس نے یورپ کو یورپ بنا دیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے دانتے ہے، نہیں، بلکہ اس سب کے پیچھے دی اوریجنل جینیس ہمارے نبی ہیں۔ یورپ غلط تھا، دی اوریجنل جینیس کے ٹائٹل کا اصل حقدار دانتے نہیں بلکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ کو یاد ہے دانتے نے انفرنو کو کیسے ایکسپلین کیا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ میں نے آگ کا ایک کنواں دیکھا جس کے 9 درجات تھے، ہر درجہ پیچ در پیچ مڑا ہوا، اور اس میں گناہ گاروں کو سزا مل رہی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ دانتے نے یہ بات کہاں سے کاپی کی؟ حدیث لٹریچر میں ابن عمر کہتے ہیں کہ مجھے خواب میں جہنم دکھائی گئی کہ جو کنویں کی طرح ایک گہرائی میں جا رہی تھی، اور جس کے پیچ در پیچ درجات تھے جن میں گناہ گاروں کو سزا مل رہی تھی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ دانتے نے آخری گڑھے میں کن لوگوں کے ہونے کی بات لکھی تھی؟ وہ لوگ کہ جو سچ اور جھوٹ کی لڑائی میں سچائی کا ساتھ نہیں دیتے تھے، وہ لوگ کہ جو کرائسس کے وقت میں اپنی نیوٹریلٹی برقرار رکھتے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ دانتے نے یہ بات کہاں سے کاپی کی تھی؟ سورۃ نساء کی 145ویں آیت کہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں تو منافق جائیں گے، اور ناممکن ہے کہ تو ان کا کوئی مددگار دیکھ لے۔ منافقین وہ لوگ کہ سچ اور جھوٹ کی لڑائی میں سچائی کا ساتھ نہیں دیتے، وہ لوگ کہ جو کرائسس کے وقت اپنی نیوٹریلٹی برقرار رکھتے ہیں۔ قرآن اور حدیث دی اوریجنل جینیس کے نام سے انسپائرڈ کتابوں نے یورپ کی قسمت ہی بدل دی، اور یہ تمام لٹریچر یورپ پہنچا کیسے؟ صلیبی جنگوں کے ذریعے، یروشلم سے یورپ لے کر جائے جانے والے قدیم ڈاکومنٹس اور عربی نسخوں کے ذریعے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ تاریخ کے کسی بھی بڑے ایونٹ کو اٹھا کر دیکھ لیں، اس کے پیچھے اوریجنل انسپائریشن آپ کو قرآن اور حدیث ہی ملیں گے۔